अगर देखा जाए तो जापान कई बार खतरनाक अर्थक्वेक्स सुनामीज के लपेट में रहा है। वैसे तो अर्थक्वेक्स और सुनामीज से बचना किसी के बस की बात नहीं और जापान के पास इससे मुकाबला करने के सिवा कोई ऑप्शन भी नहीं। ए वर्ल्ड टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद नाजरीन। पिछले 1300 सालों में करीब 143 सुनामीज जापान पर हमला कर चुकी है, जिनके नतीजे में अब तक 1,30,874 लोगों की जान जा चुकी है। इन सबसे खतरनाक ईयर 1741 में आया था, जिसमें सुनामीज के वेव्स 90 मीटर ऊंची थी। अफसोस की बात यह है, जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है, जापान में सुनामीज का खतरा भी बढ़ रहा है। सिर्फ 2022 में 300 से भी ज़्यादा अर्थक्वेक्स रिकॉर्ड किए गए हैं। हत्ता कि कई बार एक दिन में 3 से 4 अर्थक्वेक्स रिकॉर्ड किए जा चुके हैं। जापान दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां अर्थक्वेक्स इतने कॉमन है, जहां पर स्काई स्क्रैपर्स को अर्थक्वेक प्रूफ कंपलसरी होता है। जबकि 2000 से 2022 तक जापान 5 मरतबा छोटे और बड़े सुनामीज का सामना कर चुका है, जिनमें 2011 वाला सबसे जानलेवा था। 11 मार्च 2011 ओशिका पेनिनसुला से 72 किलोमीटर ईस्ट में समंदर के अंदर 9.1 मैग्नीट्यूड अर्थक्वेक्स पूरे 6 मिनटों तक चलता रहा, जिसकी वजह से एक मैसिव ज्वाइंट सुनामी ने जन्म लिया। ये दुनिया का छोटा बड़ा अर्थक्वेक, जबकि जापान के रिकॉर्डर हिस्ट्री का सबसे बड़ा था। इसके नतीजे में जो सुनामी पैदा हुआ, इसने समंदर में 55 मीटर या फिर 153 फीट ऊंची लहर पैदा की। पानी की लहरें 700 किलोमीटर फी घंटा से सेंडाई शहर में दाखिल हुई और कॉस से 10 किलोमीटर अंदर तक पहुंची। सुनामी का सबसे बड़ा मसला ये होता है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी से भी इसको प्रिडिक्ट नहीं किया जा सकता। लिहाजा सेंडाई के रेजिडेंट्स, जिनको सिर्फ 8 मिनट पहले सुनामी की वार्निंग दी गई थी, इनमें हज़ारों लोगों को भागने का मौका भी न मिल सका। इस वाक़े की वजह से 2,28,000 लोग बेघर हो चुके थे। 15,000 लोग अपने जान से हाथ धो बैठे। एक तरफ क़यामत का आलम था तो दूसरी तरफ फुकुशिमा डाइचाई न्यूक्लियर प्लांट भी फेल हो गया, जिसकी वजह से खतरनाक न्यूक्लियर डिजास्टर ने जन्म लिया। जापान को इस सुनामी ने टोटल 235 अरब डॉलर्स का नुकसान पहुंचाया, जिसे दुनिया का सबसे महंगा डिजास्टर भी माना जाता था। अब यहाँ सवाल ये भी पैदा होता है, जापान हमेशा से सुनामी के लपेट में क्यों रहता है? इसकी सबसे बड़ी वजह जापान की जोग्राफियाई लोकेशन है। ये पूरा हिस्सा जो आप देख रहे हैं, ये दुनिया का 90% अर्थक्वेक्स सुनामीज का बायस बनता है। ये जो रिंग बन रही है, इसको द रिंग ऑफ फायर भी कहा जाता है। इसके नीचे दुनिया के सबसे ज़्यादा एक्टिव वोल्केनोज मौजूद होते हैं, जिनको कई टेक्टोनिक प्लेट्स ने घेर रखा है। बदकिस्मती है जापान के वो इस रिंग के बेल्ट पे आता है। यही वजह है कि यहाँ हर आए दिन अर्थक्वेक्स और हर आए साल टाइफून या फिर सुनामी का हल्ला होता है। इन सब मुश्किलात के अलावा जापान का एक और मसला भी है। पूरे 70% लैंड एरिया सिर्फ पहाड़ों से भरा हुआ है। जो 30% फ्लैट सरफेस है, वो ज़्यादातर सिर्फ कोस्टल एरियाज में मौजूद है, जहां हर वक्त सुनामीज का खतरा होता रहता है। पहाड़ों पर शहरों को मुंतकिल करना इम्पॉसिबल टास्क होता है, लेकिन अपनी कोस्टल सिटीज़ को बचाने के लिए जापान पिछले सदी से कोशिश कर रहा है और इसकी अप्रोच सबसे अलग है। जापान ने अपनी हाई रिस्क एरियाज़ को बचाने के लिए कोस्ट पर सी वॉल्स बनाया है। ये कोई अभी की बात नहीं, बल्कि सी वॉल्स काफ़ी अरसे से जापान कोस्ट का हिस्सा रहा है। 1896-1933 में भयानक टाइफून ने जापान के टेरो नामी गांव पर हमला किया था, लेकिन इसके ये गांव बाद में कोस्टल डिफेंस सिस्टम का आला तरीन मिसाल बन गया, जहां पर जापान ने 24 किलोमीटर लंबी और 10 मीटर 2 वॉल्स खड़ी करके गांव को समुद्री लहरों से काफ़ी हद तक बचा लिया। इसके बाद जापान के दूसरे कोस्टल सिटीज़ में ऐसे ही स्ट्रक्चर्स बनाए गए, लेकिन 2011 वाला सुनामी ने इन दीवारों से भी बड़ा था।
سی وال جو صرف 8 میٹر اونچی لہروں کو روکنے کے لیے بنائی گئی تھی، سونامیز کی یہ لہریں 12 سے 15 میٹرز اونچی تھی۔ ان 10 میٹرز کی دیواروں نے بے شک سونامیز کے لہروں کو کافی حد تک روکے رکھا، لیکن کئی مقامات پر لہروں نے پورے کے پورے سٹرکچرز ہی اکاڑ دیے۔ 2011 ارتھ کویک کے بعد جاپان نے سی والز اور اونچے اور لمبے کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس کام کے لیے 1200 ارب ڈالرز الگ کیے گئے۔ فیصلہ کیا گیا انسٹم کوسٹ پر 4000 کلومیٹر لمبی 15 میٹر اونچی دیوار بنائی جائے گی۔ یہ دیوار پچھلے سے 5 میٹر اونچی تھی، جبکہ ان کے فاؤنڈیشن زمین میں 25 میٹر اندر تک اپنے جڑیں مضبوط کیے ہوئے ہیں۔ ان کی چوڑائی بھی پہلے سے کافی زیادہ کی گئی۔ ان کے سٹرکچر اور ڈیزائن خاص طور پر سونامیز ویوز کو روکنے کے لیے بنائے گئے۔ اس کام کے لیے سیمولیٹر کی مدد سے آرٹیفیشل سونامیز پیدا کیا گیا، جس سے انجینئرز نے ہر طرح کے ویوز پیٹرن پہ والز کو ٹیسٹ کیا اور ایک وائبریٹرز کی مدد سے 2011 ارتھ کویک جیسا پیدا کیا گیا۔ ویوز کتنی بڑی ہوں گی، کتنا پریشر جنریٹ کرے گی، یہ سب سیمولیٹر کی مدد سے کیلکولیٹ کیا گیا تھا۔ سیمولیٹرز پہ نوٹس کیا گیا 2011 کے سونامیز کے لہروں نے ڈائریکٹلی جاپان کو نقصان نہیں پہنچایا تھا، بلکہ اس نے سیلاب کی صورت میں آگے ٹریول کیا۔ ایسا اس وجہ سے ہوا کہ سی والز نے کافی حد تک ویوز کا پریشر توڑ دیا تھا۔ سیمولیٹر پر ٹیسٹنگ کے بعد سی والز اب کپ شیپ میں ڈیزائن کیا گیا ہے۔ اس میں کلیئرلی دیکھا جا سکتا ہے پانی جب سی والز ٹکرائے گا تو اس کا کپ شیپ پانی کو یو ٹرن کروائے گا۔ ایسے ایک لہر واپس پلٹ کر پیچھے سے آنے والی دوسری ویوز کا پریشر توڑے گی۔ سونامی کے ویوز کا پریشر توڑنے کے لیے صرف والز نہیں بنائے، ہاٹ اسپاٹ لوکیشن کے قریب سمندر میں بریک واٹر بھی بنائے گئے۔ جب لہریں کوسٹ کی طرف بڑھتی ہے تو پہلے یہ بریک واٹر ان کا پریشر توڑتا ہے، اس کے بعد 15 میٹر والز۔ دوسری طرف لوکل کمیونٹیز اس سی وال سے خاصے تنگ ہیں، کیونکہ کئی مقامات پر یہ سی والز 4 سٹوریز بلڈنگ جیسے لمبی ہو جاتی ہے، جس سے لوگوں کو ایسا محسوس ہوتا ہے وہ کسی جیل میں بند ہے۔ کچھ لوگوں کو ڈر ہے جاپان اس سی والز کی وجہ سے ٹورسٹ کھو بیٹھے گا۔ جاپان نے سونامیز کو 2 الگ الگ لیولز میں ڈیوائیڈ کیا ہے۔ لیول 1 سونامیز جو 50 سے 60 سالوں میں آتا ہے، ان کی لہریں 15 میٹر تک اونچی ہوتی ہے۔ ان کے لیے یہ سی والز بنائے گئے ہیں، لیکن سونامیز 2 جو کئی برسوں میں آتا ہے اور یہ 1000 سال بعد آتا ہے، یہ سی والز اکیلے اس کو بھی روک نہیں پائیں گے۔ اس کے لیے ہاٹ اسپاٹس لوکیشن پر سونامیز میگیٹیشن پارکس بنائے جائیں گے۔ ان پارکس میں درختوں کی ایک والز ہوگی جو نہ صرف سونامیز کے پریشرز کو توڑے گی، بلکہ جب پانی واپس سمندر میں جاتا ہے تو اپنے ساتھ بہت سارے آبجیکٹس بھی لے کر جاتا ہے۔ درختوں کے تنے موٹے موٹے آبجیکٹس کو روکنے کے لیے کام بھی کریں گی۔ جاپان کا سی والز انجینئرنگ کا حیران کن کارنامہ ہے اور تباہ کن سونامی کا سامنا کرنے میں بھی کسی حد تک فائدہ مند۔ اپنے آپ کو قدرتی آفت سے بچانے کے لیے جاپان ہر ممکن کوشش کر رہا ہے، لیکن ساتھ جاپان اس حقیقت سے بھی آگاہ ہے سی والز کوئی پرماننٹ سولوشن نہیں ہے۔ بڑھتی ہوئی گلوبل وارمنگ سمندروں کی لیول کو دن بدن بڑھا رہا ہے، طوفان کی شدت بڑھ رہی ہے، ارتھ کویکس آئے روز کا معمول بن چکے ہیں۔ جاپان کو پتہ ہے جوائنٹ سٹرکچر اس کو قدرتی آفت سے 100% بچا نہیں سکے گا۔ 12 ارب ڈالرز خرچہ کر کے اصل میں جاپان نے اپنے لوگوں کے لیے ٹائم خریدا ہے۔ جب تک یہ دیواریں ویوز کے پریشر کو توڑے گی، تب تک لوگوں کو وہاں سے نکلنے کا وقت مل جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں AY TV کی یہ ویڈیو بھی آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ہمارے YouTube چینل کو بھرپور لائک اور سبسکرائب کریں۔